बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी दुआ है मेरी यूट्यूब फैमिली के लिए कि आप हमेशा आबाद रहें, खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और अल्लाह पाक आपके दिलों में हमेशा ईमान की दौलत कायम रखें, दायम रखें। आमीन। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि लोगों पर अल्लाह के लिए बैतुल्लाह का हज लाजिम है। जो इस रास्ते की इस्तिताअत रखे तो वो लाजिम हज करे। हज लुगत में कस्द को कहते हैं। इस्तिलाही शरीयत में मखसूस अरकान की अदायगी के लिए हरमीन के सफ़र की जो नियत की जाती है और वहाँ हाज़री के लिए जो बंदा पहुँचता है उसको हज कहते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा हज करता है तो वो ऐसे गुनाहों से पाक हो जाता है जिस तरह अभी उसने माँ के पेट से जन्म लिया हो। अगर कोई इस्तिताअत रखने के बावजूद हज नहीं करता तो हदीस में सख्त वाईदें मौजूद हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक जो शख्स इस्तिताअत रखने के बावजूद हज नहीं करता तो फरमाया वो यहूदी मरे या ईसाई मरे, हमें उससे कोई गर्ज नहीं। एक हदीस के लफ्ज हैं कि हज मेरी उम्मत के ज़ईफ लोगों का जहाद है। हज की फजीलत के अनवान से खुतबा हदीस के अंदर बहुत कुछ मौजूद है। हर साहिब इस्तिताअत पर जिंदगी में एक मर्तबा हज करना फर्ज है, लेकिन जो गनी है साहिब इस्तिताअत हैं उनको चाहिए कि 5 साल के बाद हज कर लें। लेकिन फर्ज जिंदगी में एक मर्तबा है, एक मर्तबा वाजिब है। चूंकि हज करने से अल्लाह पाक उसे गनी कर देता है, उसके दीन में भी बरकत फरमाता है, उसके रिज़्क में भी बरकत फरमाता है। एक हदीस के लफ्ज हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज करो गनी हो जाओगे, सफ़र करो सेहत पाओगे। हज से गना मिलता है और सफ़र से सेहत मिलती है। जिंदगी में एक मर्तबा हज की फर्जियत पर दलील मारूफ मौजूद है, रवायत है कि जो आपने बड़ी दफ़ा सुनी होगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों हज पर आया करो। तो एक शख्स ने अर्ज किया कि हुजूर हर साल आया करें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। उसने फिर पूछा, सरकार हर साल आया करें, हर साल हज फर्ज है? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर खामोश रहे, कोई जवाब नहीं दिया। उसने तीसरी मर्तबा फिर सवाल किया तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर खामोशी इख्तियार की। फिर वक्फा सकूत तोड़ते हुए फरमाया कि तुम में से पिछली उम्मतें नबियों पर कसरते सवाल की वजह से हलाक कर दी गई। अगर मेरी जुबान से हाँ निकल जाती तो हाँ ही हो जाता। वो जुबान जिसको सब कुल की कुंजी कहते हैं, उसकी नाफिज करदा हुकूमत पर लाखों सलाम। तो हजूर का इख्तियार शरीयत में समझ में आया कि हजूर जो कहें वो ही दीन होता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत में कुछ लोग कहेंगे कि हलाल तो वही है जो अल्लाह ने हलाल किया और हराम तो वही है जो अल्लाह ने हराम किया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे कुरान दे दिया गया और कुरान जितने और इल्म भी मेरे सीने में रख दिए गए, तो जिसको मैंने हलाल करार दिया तो वो ऐसे ही है जिसको अल्लाह ने हलाल करार दिया, और जिसको मैंने हराम करार दे दिया वो ऐसे ही है जिसको अल्लाह ने हराम करार दे दिया है। क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्जी से नहीं बोलते थे, जो मालिक की मर्जी होती थी वही मुस्तफ़ा की बोली होती थी। इसीलिए जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें वही दीन होता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज की फजीलत के बारे में बहुत कुछ इरशाद फरमाया और एक रवायत है कि
ایک حج ایسا ہے کہ 3 آدمیوں کی مغفرت ہو جاتی ہے اور وہ ہے حج ابدال۔ کوئی اپنے والدین کی طرف سے یا کسی عزیز کی طرف سے کسی کو حج کروائے تو نمبر 1 جس نے حج کیا اس کی بخشش ہو گئی، اور نمبر 2 جس نے حج کروایا اس کی بخشش ہو گئی، اور نمبر 3 جس کی طرف سے حج کیا گیا اس کی بخشش ہو گئی۔ اور یہ حج ایسا حج ہے کہ ایک حج سے 3 آدمیوں کی مغفرت فرما دی جاتی ہے۔ حج کا مقصد کیا ہے؟ حج کیوں کیا جاتا ہے؟ حج کا بنیادی مقصد اور ہر نیک عمل کا بنیادی مقصد رضائے الہی ہے، یعنی انسان جو بھی نیک عمل کرتا ہے، ہر نیک عمل کا مقصد اللہ پاک کی رضا اور خوشنودی کو حاصل کرنا ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد فرمایا گیا کہ تمہاری قربانی کا گوشت اور خون اللہ پاک کو نہیں پہنچتا، بلکہ تمہارے دل کا وہ تقوی اللہ پاک کو پہنچتا ہے جس کے لیے تم نے قربانی کی ہے۔ گوشت خود کھا لیتے ہو، خون گلیوں میں بہہ جاتا ہے، کھالیں مدارس میں چلی جاتی ہیں، مختلف تنظیمات لے جاتی ہیں، تو اللہ پاک کو کیا پہنچتا ہے؟ تو کہا کہ تمہارے دل کا وہ تقوی جو خلوص ہے اور اللہ کی رضا جوئی کا جو جذبہ ہے، وہ جذبہ اللہ پاک کو پہنچتا ہے۔ تو ہر ایک نیک عمل کی رضا اللہ کی رضا ہے، اور اگر توجہ فرمائیے، اور اگر اللہ کی رضا کے لیے کوئی عمل نہ کیا جائے تو وہ عمل نیک عمل نہیں ہے، اور صرف ریاکاری کو شرک اصغر کہا گیا ہے، ورنہ انسان جو نیکیاں کرتا ہے، اچھے کام کرتا ہے، کسی کو شرک نہیں کہا گیا، ریاکاری کو شرک اصغر کہا گیا ہے۔ جب اللہ کے علاوہ بندہ کسی اور کے لیے نیک عمل کرتا ہے تو وہ نیک عمل نہیں ہوتے، اس کو شرک اصغر کہا گیا ہے۔ اور قیامت کے دن اللہ پاک ارشاد فرمائیں گے کہ جن کے لیے تم نے یہ عمل کیے تھے ان سے ان کا اجر لے لو، میرے لیے تو تم نے نہیں کیے تھے۔ اب وہاں کوئی اجر دینے کی صلاحیت کیسے رکھتا ہوگا؟ اس لیے انسان کو چاہیے کہ جب بھی کوئی نیک عمل کرے تو بنیادی فلسفہ یہ ہونا چاہیے کہ میں اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں۔ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، خلوص پر ہے۔ حج کا پہلا بنیادی مقصد ہوتا ہے اللہ کی رضا کو حاصل کرنا۔ نوٹ فرمائیے، حج کا بنیادی مقصد ہوتا ہے اللہ کی رضا کو حاصل کرنا۔ حج کا دوسرا بنیادی مقصد، حج مسلمانوں کا عالمی اجتماع ہے۔ اسلام نے ایک نظام دیا ہے، توجہ سے سنیے گا، اسلام نے ایک نظام دیا ہے، محلے کی سطح پر مسلمانوں کا اجتماع، نماز با جماعت ہے۔ علاقے کی سطح پر مسلمانوں کا اجتماع، جمعۃ المبارک۔ شہر کی سطح پر مسلمانوں کا اجتماع، عید عین ہے۔ اور عالمی اجتماع حج ہے۔ سبحان اللہ، یہ ترتیب ہے اسلامی نظام کی اور اسلامی اجتماعیت کی۔ حج مسلمانوں کا عالمی اجتماع ہے، اور عرفات کی حاضری حج کے بنیادی ارکین میں سے ایک رکن ہے کہ چاہے چند لمحوں کے لیے آپ عرفات میں جائیں تو حج ہو جائے گا، اور بالفرض اگر عرفات کی حاضری نہ ہو سکی تو پھر حج ادا نہ ہوگا۔ عرفات کے اندر یوم حج کے اندر خطبہ دیا جاتا ہے جو سننا مسنون ہوتا ہے، تو خطبہ حج کے اندر مسلمانوں کے عالمی اجتماع کو امام حج، امیر حج کا منصب ہے کہ مسلمانوں کو جو مسائل درپیش ہیں ان مسائل کی روشنی کے اندر ان کی رہنمائی کریں۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خطبہ حج ہمارے سامنے ہے۔ اس وقت مسلمانوں کی جو حالت تھی وہ کسی سے بھی مخفی نہیں ہے، اور حج کے موقع پر ہونا تو ایسا چاہیے کہ امیر حج پورا سال محنت کرے، اپنی ٹیموں کو مختلف علاقوں میں بیچ کر تجزیہ کریں کہ مسلمان اس وقت پوری دنیا سے پیچھے کیوں رہ گئے ہیں، اور جو سازشیں کرنے والے اہل اسلام کو ہر وقت ظلم و جبر کی چکی میں پیس رہے ہیں، ان سے چھٹکارا کیوں کر ممکن ہے۔
तो वो पूरी दुनिया से आए हुए नुमाइंदों को पूरे साल का लायहा अमल दें कि तुमने अपने अपने इलाकों में जाकर ये करना है और इस पैगाम को आगे लोगों तक पहुंचाना है, और फिर पूरा साल इसकी निगरानी होनी चाहिए और साल के बाद तज्जिया किया जाए कि कमी पेशी क्या है, कितने फ़वाइद हासिल हुए और कहाँ तक हमने एक हदफ हासिल कर लिया, और तरमीम और तनसीब के साथ नया मंसूबा और लाक़े अमल लोगों के सामने रखा जाए और दुनिया के कोने कोने से आए लोग हरम शरीफ के इस तोहफे को अपने साथ लेकर जाएं। मेरे दोस्तों, मेरे नबी, मेरे सरकार ने फरमाया, मेरी उम्मती की एक परेशानी दूर फरमा अल्लाह पाक कबूल हज का सवाब अता फरमाएगा। गरीबों का हज। गरीबों का हज क्या है? हज़रत अब्दुल्ला बिन रज़ी अल्लाह अन्हो से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और अर्ज़ की, मुझे ज़ुल्हज की 10 तारीख को ईद करने का हुक्म हुआ है। अल्लाह पाक ने इस उम्मत के लिए इस दिन को ईद कहा है। तो इस शख्स ने अर्ज़ की कि अगर मेरे पास कुछ ना हो, सिर्फ ऊँट या बकरी हो, तो क्या मैं इसकी कुर्बानी करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, क्योंकि एक ही तो जानवर है, इसको ज़िबा कर देगा तो कामकाज में तकलीफ होगी।